गुजरात में उर्दू की जड़ें गहरी हैं। वली दखनी की उर्दू ज़मीन आज भी ज़रखेज़ है। ईटीवी की टीम अंकलेश्वर शहर में दारुल उलूम मरकज़ इस्लामी पहुंची। दारुल उलूम में कौमी कौंसिल बराए फ़रोग़ उर्दू ज़बान का सेंटर है। गुजरात का अंकलेश्वर खुशहाल शहर है। कुशादा सड़कें, इमारतें और शहर की गहमा गहमी इस बात का वाज़ेह सबूत है। इसी गहमा गहमी के बीच शहर के क़ल्ब में वाक़े है दारुल उलूम मरकज़ इस्लामी की ये इमारत। दारुल उलूम दीनी व असरी तालीम का मरकज़ है। यहाँ मदारिस की तालीम के साथ साथ उर्दू और अंग्रेजी ज़बान की भी तालीम दी जाती है। इस इदारे में NCPUL का उर्दू डिप्लोमा चलाया जाता है। हमारे यहाँ इस इदारे में NCPUL का कोर्स 2013 से चल रहा है, और क्योंकि हमने सोचा कि भाई ये सेंटर जो NCPUL कौमी कौंसिल बराए फ़रोग़ जो उर्दू और अरबी ज़बान को फ़रोग़ देने के लिए मेहनत इतने कर रहे हैं, तो हमने सोचा कि यहाँ पर भी सेंटर हो कि यहाँ के स्टूडेंट को ये फ़ायदा हो और उर्दू ज़बान और अरबी ज़बान में उनको कोई महारत हासिल हो। तो हमने भी 2013 में ये सेंटर उनसे दरख्वास्त की, तो उन्होंने ये सेंटर हमको यहाँ पर दिया। और यहाँ स्पेशली गुजराती लैंग्वेज है, इसके लिए उर्दू ज़बान तो यहाँ है ही नहीं, तो ये इस ज़बान से, इस सेंटर से अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ के स्टूडेंट के अंदर उर्दू ज़बान में बहुत अच्छी महारत हासिल हुई, बात करने के एतबार से, लिखने के एतबार से, और भी ये समझो कि बहुत और सब एतबार से, सिखाने के एतबार से भी यहाँ के तलबा को बहुत फ़ायदा। उर्दू डिप्लोमा कोर्स की शुरुआत के बाद इसकी मकबूलियत में बेपनाह इजाफा हुआ है। इसकी तस्हीह हो जाएगी अल्फाज की, तो सबसे पहले अलिफ से लेकर या तक, जैसे हर साल बड़ी तादाद में तलबा उर्दू डिप्लोमा कोर्स में दाखिला ले रहे हैं। होमवर्क के तौर पर भी दिया गया है, अलिफ और सीन है, अब इसको जोड़ देंगे तो उर्दू पढ़ाने के लिए 2 टीचर मुकर्रर किए गए हैं। जब कंबाइन करते हैं, जब जोड़ते हैं। इस अकामती इदारे में बिहार, महाराष्ट्र, यूपी और दीगर रियासतों के तलबा तालीम हासिल कर रहे हैं। जी, उसके बाद ये क्या लिखा है? इस कोर्स के अंदर इब्तिदा से लेकर के वो बच्चे जो अंग्रेजी में हम बोलते हैं जो बच्चे ABCD ना जानते हो, इसी तरह के वो बच्चे जो उर्दू से बिल्कुल ना बलद हों, अलिफ बात से भी वाकिफ़ ना हो, तो उन बच्चों को हम अलिफ बात से शुरुआत करते हैं और साल के अख्ताम तक वह इंतखाब नस्र के नाम से किताब है, वहाँ तक पढ़ने के बाद बच्चे इतने स्किलफुल हो जाते हैं कि वह नस्र और नज़म को पढ़ सकते हैं, लिख सकते हैं, समझ सकते हैं और उसके इशाअत में जो कुछ भी लगे उसको लगा कर और कर सकते हैं। उर्दू बड़े ज़ौक़ व शौक़ के साथ तलबा सीख रहे हैं। कौंसिल के सर्टिफिकेट से तलबा को रोजगार हासिल करने में मदद मिल रही है। अस्पताल तलबा मुख्तलिफ रसाइल व जराइद, पर्चे और मज़ामीन लिख रहे हैं। कौमी कौंसिल के इस मरकज़ में ज़ेर तालीम तलबा अपने मुस्तकबिल को लेकर काफ़ी पुरुम्मीद हैं। 4 तरह की किताबें हमें दी गई हैं। अभी 1 अप्रैल से जो किताब शुरू हुई है, उर्दू फॉर ऑल इन इंटर, यानी उर्दू फॉर ऑल इसका नाम दिया गया है। ये 1 अप्रैल से शुरू हुई, अभी कुछ दिन हुए हैं। अभी आगाज़ में, शुरुआत में हुरूफ़ तहज्जी यानी अल्फ़ाबेट्स जो हैं उनके साउंड्स और उनके तलफ़्फ़ुज़, प्रोनाउंसिएशन, वो सब हमको सिखाए जा रहे हैं कि किस तरीके से करना है। चूँकि ये
جو کورس ہے چونکہ یہ گورنمنٹ ہے سے ریلیٹڈ ہے، اس لیے چونکہ اس کی اہمیت ہے اس لیے ہم اس کو پڑھ رہے ہیں۔ بہت اچھا کورس ہے، اور یہ کورس اس طریقے سے ہے کہ آدمی کو اگر اردو پڑھنا جس کو نہیں آتی ہے، اگر وہ اس میں داخلہ لے تو انشاءاللہ وہ ایک ماہر اردو پڑھنے والا ہوگا، اور اچھے طریقے سے اردو کی نشر و اشاعت کرنے والا ہوگا، اور اردو کے اندر جو بھی مضامین لکھنے بھی ہوں یا پڑھنے ہوں انشاءاللہ وہ پڑھ سکتا ہے اور لکھ سکتا ہے۔ تو اس طریقے سے اس کا کورس چلتا ہے، ہر ہفتے میں 3 دن چلاتے ہیں۔ کلاس میں 79 بچے 69 بچے ہیں جو الحمدللہ سب کے سب محنت سے پڑھ رہے ہیں، اور کوشش ہے کہ اس میں پڑھ کر کے ہم اچھے نمبرات حاصل کریں، تاکہ ہم کہیں بھی اپنی اس سند کو اگر پیش کریں تو ہمارے اس سند کی ایک مان ہو اور اس کو قبول کیا جائے۔ دارالعلوم مرکز اسلامی کے ٹیچر و طلباء نے NCPUL کا خصوصی شکریہ ادا کیا ہے اور کہا ہے کہ ہم NCPUL کے ڈائریکٹر اور بانی کے ممنون و مشکور ہیں۔ کیا ایک لیٹرز ہے، اس کے سلسلے میں ہم نے بحث کیا ہے کہ الف کیا ہے، را جس کو پڑھتے ہوں یعنی گروپ کے طور پر را۔ ٹیچر و طلباء کا کہنا ہے کہ NCPUL نے اس طرح کا سینٹر قائم کر کے گنگا جمنی تہذیب کی اعلیٰ مثال پیش کی ہے۔ ہم شکریہ ادا کرتے ہیں NCPUL کے موجودہ ڈائریکٹر کے اور ان کے بانین کے، ہر ایک کے ہم ممنون و مشکور ہیں کہ انہوں نے اس طرح کا سینٹر قائم کر کے ہندوستانی مسلمانوں میں جو اردو ہماری گنگی جمنی تہذیب کی اعلیٰ مثال تھی، اس مثال کو قائم رکھنے کے لیے انہوں نے اردو سینٹر کو قائم کیا اور قومی کونسل کی بنیاد ڈالی دلی میں، اور اس کے تحت پورے ہندوستان میں اپنی شاخیں پھیلا ڈالی، اور ان شاخوں کو پھیلانے پر اردو کی ترویج پر ہم ان کے تہ دل سے ممنون و مشکور ہیں۔ NCPUL نے جو کورس شروع کیا ہے یہ اپنی جگہ بہت اہمیت کا حامل ہے اور اس پر شکریہ ادا کرنا بھی چاہیے، اور یہ کورس جو ہے پہلے ششماہی سرٹیفکیٹ کورس کے نام سے شروع ہوا تھا، لیکن اس کی اہمیت کو مد نظر رکھتے ہوئے اس کو ڈپلومہ کورس 1 سال کا کیا گیا۔ یہ 2001 کے اندر اس کا آغاز ہوا ہے، اور اس سے بہت زیادہ ہندوستان کے اندر اردو کو ترویج و اشاعت مل رہی ہے اور اس سے اردو ترقی پذیر ہو رہی ہے۔ اس لیے ہم خاص طور پر اس سینٹر کے جو طلبہ NCPUL میں جو پڑھ رہے ہیں اور جو باضابطہ تعلیم چل رہی ہے، ہم شکر گزار ہیں۔ الف واو دال الف اودا۔ بلا شبہ قومی کونسل برائے فروغ اردو زبان کی منظم کاوشوں کے نتیجے میں اردو زبان اپنے درخشاں ماضی کے آئینے میں تابناک مستقبل دیکھنے لگی ہے۔ کبھی ہم میں تم میں بھی چاہت تھی، کبھی ہم سے تم سے بھی راہ تھی، کبھی ہم میں تم میں بھی چاہت تھی، کبھی ہم سے تم سے بھی راہ تھی، کبھی ہم بھی تم بھی تھے آشنا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو۔ یہ جذباتی شعر غالب اور ذوق کے ہم عصر شاعر مومن خان مومن کا ہے۔ اس شعر میں مومن اپنے محبوب کو اپنی اور اس کی محبت کے گزرے زمانے کی یاد دلاتے ہیں۔ مومن کہتے ہیں کہ کبھی وہ بھی زمانہ تھا کہ ہم دونوں میں ایک دوسرے کے لیے چاہت تھی، ایک دوسرے کے درمیان راہ و رسم تھی، کبھی ہم دونوں میں آشنائی تھی۔ مومن اپنے محبوب سے کہتے ہیں انہیں تو وہ ساری باتیں اچھی طرح یاد ہیں، بھلے ہی تمہیں یاد نہ ہو۔